अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। वो खबर आ चुकी है जिसका इंतजार था। पीटीआई की पूरी क़ियादत तो लेट चुकी है, लेकिन खान के बेटों के हवाले से आज बड़ी खबर आई है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर होश उड़े हुए हैं कि अब करें तो करें क्या। बड़ी अहम खबर है जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है कि इस नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, जितना सपोर्ट हो सकता है इस चैनल को सपोर्ट करें। आज बैरिस्टर गौहर ने कुछ सहाफियों से गुफ्तगू की और उसके बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर, खास तौर पे जो कैदी नंबर 804 के चाहने वाले लोग हैं, उनके अंदर मायूसी दौड़ गई। वो लोग इंतजार कर रहे थे कि कब पीटीआई की क़ियादत कॉल देगी और खास तौर पे कैदी नंबर 804 कॉल देंगे और हम अपना किरदार अदा कर सकेंगे। हम कूफी नहीं बनेंगे, हम अपना किरदार अदा करेंगे। हमारा लीडर जो हमारी खातर जेल में बैठा हुआ है, सख्तियां बर्दाश्त कर रहा है, हबस के अंदर, गर्मी के अंदर, छोटे से पिंजरे के अंदर वो कैद है, तो दर्द दिल रखने वाले लोग वो चाह रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा हम कंट्रीब्यूट करें और एक बड़ी तहरीक जो है वो शुरू हो। लेकिन बैरिस्टर गौहर ने कहा भाई ये जो है वो हम तो एक दिन के लिए रैलीज रूलीज कर लेंगे, कोई बड़ा काम हम नहीं करेंगे, बस रैलीज 5 अगस्त इत्माम हुज्जत हो जाएगा, काम जो है वो हो जाएगा, खान को रिपोर्ट दे देंगे जी बड़े लोग निकले हैं। और हमने भाई हम इतना ही कर सकते थे। वो जैसे बनी इसराइल की कौम थी ना, लाडली कौम, वो कहते कि ऐ मूसा तुम जानो और तुम्हारा खुदा जाने, खुद लड़ो। तुम जो कहते हो तुम्हारा खुदा बड़ा ताकतवर है तो खुद लड़ो, तो ये भी लड़ ले। बैरिस्टर गौहर जैसे लोग कौन जानता था? जरा बताएं, कमेंट्स बॉक्स के अंदर बताएं कितने लोग बैरिस्टर गौहर को आज से 2 साल पहले जानते थे। 10 लोग भी ऐसे नहीं होंगे जो कहें कि हम जानते थे। इस्लामाबाद के अंदर रहने वाले चंद लोग जानते होंगे, वरना कोई भी नहीं जानता था। तो खान की वजह से ओहदे, खान की वजह से प्रमोशन, नाम बन गए ना, हस्तियां बन गई, पर्सनैलिटीज बन गई। और उसके बाद जो शेर अफजल मरवत ने किया, अब उसी रास्ते पे अली अमीन गंडापुर, उसी रास्ते पे बैरिस्टर गौहर और दीगर लोग। लेकिन पीटीआई की क्या तो पीछे हट गई है और प्रोपेगेंडा भी हुआ कि खान के बेटे नहीं आएंगे, खान के बेटे नहीं आएंगे, कौन आएगा, आएंगे तो गिरफ्तार कर लेंगे, जेल में जाएंगे, बाप के साथ डराने धमकाने की सारी कोशिश। लेकिन आज अलीमा खान की जानब से एक खबर दी गई है। अलीमा खान ने एक्स पर पोस्ट की है, कहती हैं चंद रोज कबल सुलेमान और कासम ने लंदन में पाकिस्तान हाई कमीशन में अपनी वीजा दरखास्तें जमा करवा दी हैं। सफीर ने इतला दी है कि वो इस्लामाबाद में वजारत दाखिला से मंजूरी का इंतजार कर रहे हैं। सफीर कहता है कि हम क्या करें, ठीक है दरखास्तें आ गई हैं, लेकिन हम इंतजार कर रहे हैं, पाकिस्तान से हमें कोई ग्रीन सिग्नल मिले, हम वीजा दे देते हैं। आमतौर पर वीजा दिए जाते हैं, पुरअमन लोग हैं, पाकिस्तानी शहरी हैं, उनका वालिद पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम है, ना तो वो कोई टीटीपी के, ना कोई दाश, ना किसी कारदम तंजीम के कारिंदे हैं, ना ही उनका किसी ऐसी लिस्ट के अंदर नाम है कि वो इंतहाई मतलूब है या इंतहाई वो बरतानिया से भागना चाहते हैं। तो सिर्फ अब होश उड़े हुए वो आ जाएंगे तो फिर क्या होगा, एक नया मोमेंटम ना आ जाए, लोग कहें देखो अब तो खान के अपने बेटे भी आ गए हैं ना। वो जो लोग कहते हैं देखो देखो कौन सी तारीख, कौन सा इनकलाब, खान के अपने बेटे तो बाहर बैठे हुए हैं, तो उनके मुंह भी बंद हो जाएंगे। तो अब मामला यहां पे जो है वो अड़ा होगा कि अब करेंगे। दूसरी तरफ जो है वो पियर्स मॉर्गन, एक सहाफी हैं, बड़े नामवर सहाफी हैं, उनको इंटरव्यू दिया कासम और सुलेमान ने, और वो भी आज नशर होगा। और उसकी भी बड़ी हाइप बनी हुई है कि उस इंटरव्यू के अंदर जो है वो बड़ी दबंग तरीके से उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा लड़ा है, अपने बाप का मुकदमा लड़ा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की रिस्पेक्ट होनी चाहिए और जो लोगों की चाहत है, लोग जिसको वोट देते हैं, लोगों की जो विल ऑफ द पीपल है, उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के अंदर उसकी बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं हुई। फिर एक और बड़ी खबर, ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कल 2 अगस्त को पाकिस्तान पहुंच रहे हैं 2 रोजा दौरे पर, कल और परसों। ये बड़ा अहम दौरा है। इससे पहले पिछले साल ईरानी सदर इब्राहिम रईसी साहब ने पाकिस्तान का दौरा किया था, उनके बाद वो हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हो गए थे और उसके बाद ये जो जंग लगी ईरान इसराइल की, सीज फायर हुआ और वो सारी सूरत हाल बनी और कहा गया हमास से कि आप सरेंडर कर दें गजा के अंदर,
غزہ کی جنگ رک جائے گی, ابراہیمی اتحاد ہوگا. وہ پلان تو ناکام ہو گیا نا. ٹرمپ دھمکیاں لگا رہا ہے کہ کیوں نہیں سرنڈر کر رہے, حماس والے کیوں نہیں سرنڈر کر رہے, ہم ورنہ انہیں مار دیں گے, کیونکہ ان کا پلان تباہ ہو رہا ہے. کا دل تھا کہ عارضی طور پہ سیز فائر کر کے تو جلدی سے عرب ممالک سے, سعودی عرب سے, پاکستان سے, دیگر ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کروا لیا جائے. لیکن حماس سرنڈر نہیں کر رہا, اور ایک طرف پاکستان کی اور امریکہ کے اچھے تعلقات کے دعوے, پھر وہ ٹیرف لگا دیا گیا. اب ایرانی صدر کا دورہ, یہ دورہ امریکہ کو چبھے گا, اسرائیل کو بھی چبھے گا, ہو سکتا ہے کسی اور مسلمان ملک کو بھی چبھے. تو یہ دورہ بڑا اہم ہے جو ایرانی صدر جو ہیں وہ پاکستان کا کرنے جا رہے. اچھا جی, خواجہ سعد رفیق صاحب N129 جو کہ میاں اظہر صاحب جن کی وفات ہو گئی تھی, حماد اظہر کے والد, ان کی سیٹ پر ان کو منایا گیا کہ آپ الیکشن لڑیں, ضمنی الیکشن لڑیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے نا, جیت ہمارے ہاتھ میں 100% گارنٹی کے ساتھ, منی بیک گارنٹی, آپ کی جیت ہوگی فارم 47 کے ذریعے. خواجہ سعد رفیق نے انکار کر دیا تھا. اب خبر یہ ہے کہ لیگی سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق کو پارلیمان میں لانے کا مشن, قومی اسمبلی ضمنی الیکشن لڑنے سے معذرت کے بعد سینٹ سیٹ کی آفر, خواجہ سعد رفیق کی قریبی رفقا سے مشاورت. خواجہ سعد رفیق کی کل جو ہے وہ شہباز شریف صاحب سے ملاقات بھی ہوئی تھی. اب شہباز شریف صاحب کتنے جو ہے وہ عظیم جو ہے وہ انسان ہے, اور کتنی سادہ انسان ہے, اس حوالے سے قاسمی صاحب سینئر صحافی ہیں. اچھا, ان کا ذرا فرمان سنیے کہ وہ جو بتا رہے ہیں کہ کس طرح وہ کتنے عظیم انسان ہے شہباز شریف صاحب, اور کتنے سادہ. کہتے ہیں مجھے شہباز شریف کو زیادہ قریب سے دیکھنے کا موقع ملا اور میں نے محسوس کیا کہ وہ بہت سادہ زندگی گزارتے ہیں. اچھا, جاتی عمرہ کے محل میں ان کا بیڈ روم ایک چارپائی اور ایک ہیٹر پر مشتمل تھا. کہتے ہیں ایک چارپائی بس, وہ خلفائے راشدین کی طرح سادہ زندگی, جیسے وہ کوئی آتا تھا نا دوسرے ملک اور وہ کہتے ہیں آپ کے خلیفہ سے ملنے, اور خلیفہ وہی درخت کے نیچے بیٹھا ہوا, وہ حیران رہ جاتے تھے کہ یہ بادشاہ اتنی بڑی سلطنت کے. کہتے ہیں وہی ایک چارپائی اور ایک ہیٹر, اور کہتے ہیں کہ ان کی کفایت شاری کا یہ عالم ہے کہ لندن قیام کے دوران وہ اپنی شاپنگ کے لیے وہ دن منتخب کرتے تھے جب 50% سیل کا آغاز ہوتا تھا. بیرونی دورہ پر جن صحافیوں کو ساتھ لے کر جاتے ان کے اخراجات اپنی جیب سے ادا کرتے. اصل ہے یہ بات کہ وہ صحافیوں کو ذرا وہ جو ساتھ لے کے جاتے تھے نا ان کو شاپنگ کرواتے تھے. اچھا, اتنے سادہ ایک چارپائی اور ہیٹر, اور اتنے سادہ کہ 50% سیل کا انتظار کرتے ہیں, اور لیکن اتنے سخی ہیں کہ وہ ساتھ میں جو مفت خور صحافی ہوتے ہیں ان کو بھی, یعنی ان پر بھی پیسہ وہ خرچ کرتے ہیں. تو یہ ظاہر ہے اس ملک کے اندر آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طرح کے ٹاؤٹ, جس طرح کے لوگ, وہ سڑک چھاپ قلم فروش لوگ, پھر ان کا جو شاپنگ اور جس طرح سے نوازا جاتا ہے. بہرحال جی, آج سلمان راجہ نے بھی پریس کانفرنس کی ہے. کہتے ہیں 2 ملازمین کی شہادتوں پر قوم کے منتخب نمائندوں کو 10 سال جو ہے وہ سزا سنا دی گئی. ہم بالکل اپیل کریں گے, مگر 26ویں ترمیم کے بعد عدالتوں کو سب پتہ ہے, ہم پھر بھی آئین اور قانون کی جنگ لڑتے رہیں گے. ہم بھاگنے والے نہیں ہیں, ہم پاکستان کی بقا کی جنگ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. آپریشنز کے حوالے سے کہتے ہیں وزیر اعلیٰ گنڈا پور سے بات ہوئی ہے, ان کا کہنا تھا مخصوص علاقوں میں داعش اور TTP کے لوگ موجود ہیں, عام لوگوں کے گھروں میں جنگجوؤں نے پناہ لی ہوئی ہے, اس لیے آپریشن کا آغاز کیا گیا ہے. اور ساتھ ہی خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ذرا اٹھے ہیں, ٹاکشا کی ماری ہے, اور انہوں نے مریم نواز اور شہباز شریف سے یہ کہا ہے کہ اپنی جو آپ کی کابینہ ہے نا ان کی پرفارمنس کا جائزہ لیں, اور جو نائل اور نکھٹو لوگ ہیں جن کے شکایات آ رہی ہیں ان کو کابینہ سے نکالا جائے اور نئے لوگوں کو بھرتی کیا جائے. پاکستان زندہ باد.